मेरा नाम डॉक्टर आसिफ ज़ुबैर भट्टी है। मैं शालामार हॉस्पिटल और शालामार मेडिकल कॉलेज में एसोसिएट प्रोफेसर हूँ प्लास्टिक सर्जरी एंड बर्न्स का, और हेड ऑफ डिपार्टमेंट हूँ हशमत अफंदी बर्न्स एंड प्लास्टिक सर्जरी सेंटर का। मैं प्लास्टिक सर्जरी की ट्रेनिंग इंग्लैंड, आयरलैंड, न्यूजीलैंड और अमेरिका से हासिल की है। मेरी स्पेशलिटी है प्लास्टिक सर्जरी, जिसके तकरीबन बर्न्स की सर्जरी, हैंड की सर्जरी और इसके अलावा कॉस्मेटिक सर्जरी और उसके रिलेटेड जितनी सर्जरीज हैं बर्न्स की और उसके बाद की सर्जरी, उसमें मेरा कम से कम 25 साल का एक्सपीरियंस है। मैं गुज़श्ता 1 साल से पाकिस्तान में अपनी खिदमत अंजाम दे रहा हूँ। चेहरे पे धब्बे की मुख्तलिफ वजूहात हो सकती हैं। आम तौर पे इसकी वजह जवानी में कील मुहावसे की वजह से, जो कि अमूमन बलूगत की मौके पे पहुंचने पर अक्सर ख़वातीन को और हज़रात को होती हैं। दूसरी इसकी वजूहात हादसाती तौर पे हो सकती हैं, जिसमें कोई चोट लगना, और जो ख़ास मेरा शोबा है उसमें किसी भी जिस्म के हिस्से में जलने की वजह से हो सकता है। और जलने की वजह गर्म पानी गिरने से या आग से या किसी भी गर्म धात से हो सकती है। उसकी वजह से चेहरे पे या जिस्म के किसी हिस्से पे एक ऐसा दाग रह जाता है जो कि आम जिस्म के बाकी हिस्सों से नुमाया महसूस होता है। अगर ये हल्का है और ज़्यादा गहरा नहीं है तो बग़ैर अक्सर मामूली इलाज से मुकम्मल तौर पे ठीक हो जाता है और मज़ीद इलाज की ज़रूरत नहीं रहती। मगर अगर ऐसा निशान छोड़ जाए जो दूर से देखने पे या फासले से वाज़ेह तौर पे नज़र आए और नज़दीक देखने पे बहुत ज़्यादा नुमाया हो, तो उसको हम मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इलाज के लिए तजवीज़ करते हैं। अगर खुदा न ख्वास्ता किसी को भी जिस्म का कोई हिस्सा जले या जिसकी वजह गर्म पानी या आग या कोई ऐसी वजह जिसकी वजह से जिस्म का कोई मुतासर हिस्सा जले, तो सबसे पहले अपने आप को उस जगह से दूर करें और उस पर ठंडा पानी डालें। लोगों में काफ़ी ज़्यादा बात मशहूर है कि पानी ना डाला जाए, मगर मैं आपको ये बात वसूख से कहता हूँ कि तिब्बी तजज़िये से साबित हुआ है कि जलने का सबसे बेहतरीन इलाज जिस्म के हिस्से पे ठंडा पानी, या अगर कुछ नहीं भी है किसी किस्म का साफ़ पानी डालने से ही उसकी हरारत को कम करके नुकसान को कम से कम किया जा सकता है, जिसके नतीजे में जो निशान आएगा जलने के हिस्से के जले हुए हिस्से की हील होने के बाद या मुकम्मल वो उसका निशान काफ़ी कम होगा। तो मेरी तमाम लोगों से इल्तमास है कि जो ये मेरा इंटरव्यू देखें कि वो जब भी कहीं देखें किसी को बर्न होते हुए तो फ़ौरन पानी से उसको उस जगह को उस हिस्से को साफ़ करें और बहाएं उस पर पानी। जलने की वजह से जो जिस्म पे निशानात आते हैं उनके मुख्तलिफ़ इलाज तजवीज़ किए जाते हैं। कुछ तो ऐसी अद्वियात हैं जिनका इस्तेमाल से उसका निशान कम से कम हो जाता है। उसमें कुछ अद्वियात तो डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं जब ज़ख़म पूरी तौर पे मुंदमिल हो जाए कुछ हफ़्तों के बाद, तो उस पर हम ऐसी क्रीमें तजवीज़ करते हैं जिससे उसमें 2 चीज़ें जो हमें बुरी लगती हैं, एक तो उसका उभरापन होना और दूसरा उसका रंग। तो उन दोनों का कोई रोकथाम के लिए हम ऐसी क्रीमें तजवीज़ करते हैं जिससे जो निशान है जले हुए का वो उभरे भी ना ज़्यादा और रंग भी उसका ज़्यादा लाल या ज़्यादा गहरा ना हो। अगर इसके बावजूद भी रंग ना जाए या असर उसका रहे तो उसके बाद हम ख़ास शीट्स होती हैं जिसको हम सिलिकॉन शीट्स कहते हैं, या स्पेशल गारमेंट्स होते हैं जो इस्तेमाल करते हैं जिससे बर्न का हिस्से का असर कम से कम हो जाता है। अगर इसके बावजूद भी बर्न अपना असर छोड़ जाए तो लेटर ऑन में कुछ सर्जरी तजावीज़ की जाती हैं, जिसमें अगर बड़ा स्कार ऐसा है जिसको हम सर्जिकली रिमूव कर सकते हैं तो ऑपरेशन करके उसका वो निशान ज़्यादा हिस्सा निकाल देते हैं। या उसमें अगर बहुत ज़्यादा बड़ा हिस्सा हो तो उसमें हमें एक दूसरी जिल्द लगा के वहाँ भी लगानी पड़ती है, जो कि प्लास्टिक सर्जन या एक माहिर
کاسمیٹک سرجن یہ سرجری انجام دے سکتا ہے۔ ایسے نشانات جو معمولی نوعیت کے ہوں اور خاص طور پہ ہماری خواتین جو گھر میں کام کے دوران یا بچے کھیل کود کے دوران معمولی نشانات آتے ہیں، اس پہ میری ان سے تجویز یہ ہے کہ لوگوں کو ایک تو صفائی کا خیال رکھنا چاہیے، دوسرا ایسے اسکار پہ ہم زیتون کا تیل یا ناریل کا تیل جو اکثر گھروں میں موجود ہوتا ہے اس سے اس کی مالش کر سکتے ہیں، جس کا خاص طریقہ تو آپ کو ڈاکٹر بتا سکتا ہے، مگر اس میں مساج سے ہم ایسے نشانات کو جو کہ گہرے رنگ کے ہیں اور ابھرے ہوئے ہیں ان کو مسلسل دباؤ کر دے کے تیل کے ساتھ ان کا نشان کم سے کم کر سکتے ہیں، اور بعض موقعوں پہ ان کو بہت ہی مبہم حالت میں لے کے جا سکتے ہیں۔ اور اگر زیادہ نشان رہے تو بہرحال ڈاکٹر سے مشورہ کرنا بہرحال ضروری ہے۔ جب جسم پہ جلے ہوئے زخم کا نشان پڑتا ہے تو وہ شروع میں گہرا لال یا لال رنگ کا ہوتا ہے، اس کی گہرائی کی نسبت سے اس کا رنگ شروع میں اندازہ لگتا ہے، جتنا گہرا برن ہوگا اتنا گہرا نشان ہوگا، مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ زخم خراب ہے۔ کم از کم 6 ہفتوں سے 3 مہینے کے اندر اکثر زخم اپنی اصل حالت میں آ جاتے ہیں، جو جن کا رنگ بہت گہرا ہے وہ اس میں اس کی وجہ یہ ہے کہ جو جسم کا حصہ زیادہ جلتا ہے پورے جسم کی طاقت اس کو منتقل کرنے کی طرف مبذول ہوتی ہے، جس کی وجہ سے اس علاقے کی خون کی رفتار بڑھ جاتی ہے، جس کی وجہ سے وہ زیادہ ڈارک نظر آتا ہے۔ مگر بعض حالتوں میں اگر 4 مہینے تک زخم مسلسل لال رہے اور وہ ابھرا بھی رہے تو اس پہ ہمیں تشویش کا اظہار ڈاکٹر کرتے ہیں کہ ہو سکتا ہے اگر وہ خارش بھی کرے زیادہ اور رنگ بھی بھرا ہو تو اس میں ڈاکٹر سے مشورہ یا پلاسٹک یا کاسمیٹک سرجن سے رابطہ کرنا ضروری ہے تاکہ وہ آپ کو مشورہ دے سکے۔ جلے ہوئے حصے کو عام طور پہ اگر وہ سطحی ہے تو 2 سے 4 ہفتے لگتے ہیں مکمل ہیل ہونے میں۔ اگر یہ گہرے ہے جس کو ہم دوسرے درجے کا برن یا تیسرے درجے کا برن سکار کہتے ہیں، اس میں عام طور پہ 6 ہفتے سے 3 مہینے تک زخم کو بھرنے میں لگ جاتے ہیں، اور اس کے بعد جو فائنل اس کا نشان ہے وہ تقریباً 1 سال میں اصل حالت میں واپس آتا ہے۔ تو 1 سال میں جو حالت ہوگی برن کی سکار کی اس کو ہم اس کی فائنل حالت کہیں گے۔ میرے عام لوگوں سے جو میرا یہ انٹرویو دیکھ رہے ہیں التجا ہے کہ اپنی زندگی میں توازن پیدا کریں، خوراک اور ورزش کا خاص خیال رکھیں۔ اگر آپ ایسی جاب کر رہے ہیں یا آپ کی جاب میں مسلسل ایک جیسی حرکت ہوتی ہے تو آپ وقفہ ضرور دیں، وقت پہ اپنی کھانا کھائیں، ورزش کریں، اور خاص طور پہ میں ان ماؤں کو یہ دینا چاہتا ہوں کہ بچوں کا خاص خیال رکھیں، خاص طور پہ گرم پانی، گرم اور ایسی چیزیں جن سے جلنے کا خدشہ ہو سکتا ہے اس سے بچیں۔ اس کے لیے آپ کو جو احتیاطی تدابیر ایک عام گھروں میں ہونی چاہیے اس کا خاص خیال رکھیں، جس میں آگ سے بچاؤ، گیس کی ہیٹرز کو بند کر رکھنا ٹائم پہ، اور زیادہ سے زیادہ حفاظتی تدابیر کا اختیار کرنا ضروری ہے۔ اس کے علاوہ بھی اگر خدا نخواستہ اس کے باوجود بھی کوئی بھی ہاتھ کی پرابلم یا جلنے کی وجہ سے کوئی بھی نشان ہو جائے تو اس کے لیے آپ کو مناسب امداد لینی چاہیے۔ پلاسٹک سرجن، کاسمیٹک سرجن، ڈرماٹولوجسٹ جو کہ فل ٹرینڈ ہیں ان شعبوں میں، ان سے رابطہ کرنا چاہیے۔